جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद जावेद। मैं अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सब भाइयों को खुशामदीद कहता हूं। जैसा कि आप सब जानते हैं, मैंने पहली वीडियो बनाई थी, तकरीबन 2-3 वीडियोस बनाई थी, और मैंने कहा था कि कमेटी जो है वो बन चुकी है। बहुत सी स्टूडेंट्स के SMS आ रहे हैं, व्हाट्सएप भी मैसेज आ रहे हैं, मैं हज़ारों मैसेज हैं, और मैं आपको बताया कि अब हर एक सिंगल बंदे को तो रिप्लाई नहीं हो सकता, क्योंकि हज़ारों मैसेज आ चुके हैं कि सर अब क्या होगा, कमेटी क्या फ़ैसले करने जा रही है, क्या दोबारा हम अप्लाई करेंगे, क्या होगा, किस तरह होगा, और हमारा क्या बनेगा, क्या STI की जॉब जो है इसकी जो डेट एक्सटेंड हो जाएगी, क्या होगा। ये मैं तमाम तर सवालात के जवाबात आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूँ, लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ताकि आपको तमाम इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और इसके साथ साथ मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि EST की आज लास्ट डेट है अप्लाई करने की। EST फिजी डिपार्टमेंट में सीट्स अनाउंस हुई है, उसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। आप सब लोग अप्लाई करें, आज 10 फरवरी है। जो लोग अप्लाई करेगा उनका टेस्ट 23 तारीख को होना है। 13 दिन बाद आपका टेस्ट होगा, तो लिहाजा आप ज़रूर अप्लाई करें। वो परमानेंट जॉब है, उसकी सैलरी भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है। तो हम अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो कमेटी बनाई गई है, जो कमेटी तश्कील दी गई है, अब वो क्या फ़ैसले करने जा रही है। बहुत सी स्टूडेंट्स के ये मुझे मैसेजेस आ रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने कल भी आपको बताया था, ये वीडियो अपलोड की थी कि आर्जी असातिज़ा की भर्तियों में बहुत ज़्यादा इतराज़ात हैं। लाखों की तादाद में जो है वो इतराज़ात जमा करवाए गए, क्योंकि बहुत सी स्टूडेंट्स को इतराज़ात हैं, उनके नंबर्स नहीं लगे, डिग्रीज़ के नंबर नहीं लगे, उनके इंटरव्यू के नंबर नहीं लगे, उनको इंटरव्यू में बुलाया गया, फिर उनका नाम रिमूव कर दिया गया। बहुत ज़्यादा इतराज़ात हैं, डाटा गलत पुट किया गया, क्या हुआ, किस तरह हुआ, और इसकी वजह से बहुत सी स्टूडेंट्स जो है वो आउट ऑफ मेरिट जा चुके हैं। तो इसके लिए, इसके सलूशन के लिए तो एक कमेटी तश्कील दी गई थी कल, और आप चेक कर सकते हैं कि महकमा स्कूल एजुकेशन ने हर ज़िले में कमेटी बना दी। ये जो कमेटी है, इसकी जो सरबराही है, जो इसके सरबराह होंगे, वो जनाब हर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन के जो CEO होते हैं वो इसकी सदारत करेंगे। ये बहुत हाई प्रोफाइल कमेटी है, जिसमें ज़िले की सतह पर जितने भी स्टेक होल्डर हैं वो इस कमेटी के मेंबर्स होंगे, और ये कमेटी बैठ के फैसले करेगी। अब बहुत सी स्टूडेंट्स ये सवाल करें कि सर मेरा मेरिट ये है, अब मेरा क्या फ़ैसला होगा, मेरे साथ ये हुआ, मेरा क्या बनेगा, क्या हम जिन लोगों का अप्लाई नहीं हुआ था, क्या वो लोग अप्लाई कर सकेंगे दोबारा, क्या सर हमारे नंबर पुट नहीं हुए थे, हमारी डिग्री जो है वो वहाँ पे अपलोड नहीं हुई थी, अब हमारा क्या होगा। ये कमेटी जो है ये तमाम तर इतराज़ात दूर करने जा रही है। अब मैं आपको एक एक करके बताता हूँ, आपने ध्यान से बात को सुनना है कि कमेटी जो है वो कौन कौन सी फ़ैसले करने जा रही है। सबसे पहला फ़ैसला कमेटी ये देखेगी कि आया जिन स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है उनकी टोटल तादाद कितनी है। सबसे पहले कमेटी ये चेक करने जा रही है, क्योंकि ये हाई प्रोफाइल कमेटी है जिसकी सरबराही जो है वो हर डिस्ट्रिक्ट का CEO कर रहा है, और इसके जो ऊपर पंजाब की अथॉरिटी है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की अथॉरिटी है, वो भी पूरी तरह इन्वॉल्व हो चुकी है, और वो भी मेरिट पर फैसले के लिए जितने भी डिस्ट्रिक्ट के CEO हैं उन्होंने कॉल की है कि आप लोग कमेटी बनाएं और फैसले करें। अब सबसे पहला जो फैसला होने जा रहा है वो कमेटी ये देखेगी कितने स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है। 12,500 जॉब्स हैं, 12,500 जॉब्स के लिए कितने स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है और कितने स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं कर सके, पहला ये कमेटी जो है ये देखने जा रही है। इसके बाद कमेटी ये देखेगी कि आया जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया है और अप्लाई करने के बाद उनकी प्रोफाइल भी बन चुकी है, लेकिन उनका अप्लाई भी हो चुका है, लेकिन नंबर पुट नहीं किए गए, उनके नंबर जो डिग्रीज के नंबर है ना, मैट्रिक के, इंटरमीडिएट के, या कोई और जो डिग्री के नंबर हैं वो पुट नहीं किए गए, अपलोड नहीं हुए, फाइल्स अपलोड नहीं हुई। अब उनका फैसला भी करने जा रही है कि उनकी डिग्रीज के नंबर भी लगाए जाएंगे।
اور اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کا جسٹ جو ہے یہ پروفائل ہی بنائی تھی، لاگن ہی کیا تھا، رجسٹرڈ ہی ہوئے تھے، لیکن ان کا اپلائی نہیں ہوا ویب سائٹ کی وجہ سے. جو لوگ رجسٹرڈ بھی ہوئے تھے اب ان کا اپلائی نہیں ہوا تھا، اب ان کو بھی انکلکیٹ کیا جائے گا، ان کا بھی اپلائی کیا جائے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے جو STI پورٹل پر موجود ہیں، جنہوں نے ویب سائٹ بنائی تھی ان ڈیز میں جب یہ جابز اناؤنس ہوئی تھی، اب وہ تمام کے تمام اسٹوڈنٹس کے میرٹ کو، ان تمام کی ڈگریز کو، ان تمام کے ایکسپیرینس کو اور ان تمام کی پروفیشنل ڈگری کو انکلکیٹ کیا جائے گا. اگر ان کے پاس ڈگریز ہیں، ان کے نمبرز کتنے ہیں، وہ تمام تر جو ہے وہ اس کھیل میں شامل ہو چکی ہے. اب کمیٹی جو تیسرا فیصلہ کرنے جا رہی ہے وہ انتہائی موسٹ امپورٹنٹ ہے. وہ یہ فیصلہ یہ ہے کہ بہت سی اسٹوڈنٹس نے انٹرویو دیا، ان کو کال آئی، لیکن انٹرویو کے بعد ان کا نام لسٹ سے ریموو کر دیا گیا. اب جو لسٹ سے نام ریموو کیا گیا ہے، اب کیونکہ وہ ٹاپ پہ تھے، وہ فرسٹ پہ، سیکنڈ پہ، تھرڈ پہ، فورتھ پہ، یعنی کہ فرسٹ 10 پوزیشن میں تھے، لیکن ان کا نام پھر بھی ریموو کر دیا گیا. اب کمیٹی جو ہے یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، کیونکہ جو ٹاپ پہ ہیں اب ان کے فار ایگزامپل 5 میں سے 3 نمبر آتے ہیں، 4 نمبر بھی آتے ہیں، وہ پھر بھی ٹاپ پہ رہنا نا، لیکن اس کے باوجود ان کا نام ہی لسٹ پہ نہیں ہے، ان کا نام ہی ریموو کر دیا گیا. بہت زیادہ شکایت اس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت زیادہ شکایت آ رہی ہے کہ سر ہمارا نام ہی ریموو کر دیا گیا ہے. ایسی کون سی وجہ آئی ہے کہ ہمارا سبجیکٹ بھی ریلیونٹ ہے. اب دوسرا جو اور لاسٹ موسٹ امپورٹنٹ جو پوائنٹ ہے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ، کیا جو کمیٹی ہے وہ اب یہ دیکھے کہ جو سبجیکٹ سے ریلیٹڈ فیصلے ہونے ہیں وہ کس طرح کرنے ہیں، کیونکہ EST PST کے لیے سبجیکٹ پروفیشنل اسٹوڈنٹس نہیں چاہیے، ٹیچرز نہیں چاہیے. اب ان کو ہائی سیکنڈری اسکول کے لیے پروفیشنل ٹیچر چاہیے جو سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہو. اب یہ کمیٹی بھی ان فیصلوں کو دیکھے گی، اس کے اعتراضات بھی کمیٹی دور کرے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا یہ کمیٹی کتنے دنوں میں پروسیس کرے گی، کس طرح کرے گی اور کیسے کرے گی. یہ جو تمام تر اعتراضات ہیں کمیٹی نے بیٹھ کے ایک نقطے کو دیکھنا ہے، ایک پوائنٹ کو دیکھنا ہے. جیسے ہی ایک پوائنٹ دیکھے گی اور ان کا سلوشن نکالے گی، اور جیسے ہی سلوشن نکالے گی اور پھر دوسرا پوائنٹ، پھر تیسرا پوائنٹ، پھر چوتھا پوائنٹ، پھر پورٹل کا مسئلہ، کبھی پورٹل کریش ہو جاتا ہے، کبھی جو ہے وہ ان کی سروس ان اویلیبل، یہ تمام تر اعتراضات جو ہے، یہ تمام تر ایشو جو ہے اس کو سارٹ آؤٹ کرے گی. یہ میں نے آپ کو مین اور میجر پوائنٹ بتا دیے میرٹ کے حوالے سے. کمیٹی کیا کیا دیکھنے جا رہی ہے، کس طرح فیصلے کرنے جا رہی ہے، کس کے اعتراضات دور ہو جائیں گے، یہ تمام تر کمیٹی فیصلہ کرے گی اور پھر اپنا فیصلہ مرتب کرے گی. جیسے ہی مرتب کرے گی ہم آپ کو وہ فیصلہ آپ تک انشاءاللہ ضرور پہنچائیں گے. کمیٹی بن چکی ہے، میں نے کل بھی بتایا تھا، کل کمیٹی تشکیل دی گئی تھی، آج بیٹھے گی، اعتراضات سنے گی، سمجھے گی. انشاءاللہ ہوپ فلی کہ جلدی فیصلہ ہو جائے گا اور اس کے بعد دیکھیں گے کہ جابس کب ملیں گی. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اگر پھر بھی کوئی آپ کا کوسچن رہتا ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور پوچھ لیں، انشاءاللہ میں ضرور رپلائی دوں گا.